बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नए ज़ाविया के नए और पुराने दोस्तों, अख्तर अब्बास का सलाम पहुँचे। इस वक्त हमारी लाइव सेशन चल रहा है और सवाल जवाब हो रहे हैं, तो हम अगले सवाल की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, मेरा सवाल आपसे है कि मेरे पेपर सर पर हैं और मेरी तैयारी बिल्कुल भी कंप्लीट नहीं है, तो मुझे कोई ऐसा तरीका बताएं कि मेरा कोर्स जल्दी कवर हो जाए। अच्छा, बहुत शुक्रिया। बड़ा मज़े का सवाल है, सादा सा सवाल है लेकिन बड़ा मज़े का सवाल है। पाकिस्तान भर में अभी एग्ज़ाम होने वाले हैं, मैट्रिक वाले भी और एफएससी वाले भी। बेशुमार हज़ारों नहीं लाखों बेटे और बेटियां, चूँकि जैसे जैसे एग्ज़ाम करीब आ रहा है तो उनके मन में दिलों में इसी तरह के सवाल पैदा हो रहे हैं। 5 तरीके हैं जो आपके इस सवाल का बेहतरीन जवाब हो सकता है। जो पहला तरीका है वो तो ये है कि जो आपका कोर्स है उसके हिस्से कीजिए, अपने दिनों को हिस्से कीजिए और उसके मुताबिक बांट के, लाइक अगर 10 दिन आपके पास हैं और 20 चैप्टर हैं तो रोज़ के 2-2 चैप्टर आते हैं, करते जाइए। ये भूल जाइए कि बाकी चैप्टर कितने हैं। एक दिन में 2 चैप्टर करेंगे, 18 बाकी बचेंगे। 2 दिन में 4 करेंगे, बाकी कितने बचे? 16। इसी तौर पे 5 दिन में 10 निबट जाएंगे। पर याद रखिएगा, हर शाम को वो दिन पूरा गुजारने के बाद आपको हर सूरत में उस चैप्टर का एग्ज़ाम या टेस्ट या खुद लेना चाहिए या अपनी किसी टीचर को और दोस्त को देना चाहिए। ये तो है पहला तरीका और बहुत सक्सेसफुल और कामयाब तरीका है। जिसने इसको किया वो कामयाबी से हो जाता है। जो दूसरा तरीका है वो ये है, और बतारे ख़ास आपके लिए है, कि आप किसी एक बंदे को या बंदी को मुलाजिम रख लें। 10 दिनों के लिए, 20 दिनों, जितने दिन भी रहते हैं, उसको पैसे दें, उसके पास बैठे रहा करें और परेशान हुआ करें और उसको कहें तुम पढ़ो। वो ऊंचा पढ़े, वो आहिस्ता पढ़े, वो टेस्ट दे, वो पूरी तैयारी करे, आपने नहीं करनी। और आप सिर्फ परेशान होना, ये जो परेशान होना है ये कुछ छोटा काम है, इट्स अ फुल टाइम जॉब। इसको, परेशानी को ओढ़ लें, परेशानी को अपने ऊपर लें, परेशानी को नीचे बिछाएं, परेशानी को खाएं और परेशानी फैलाएं। इनफैक्ट ये दूसरा तरीका हो सकता है। इस्तेमाल करने वाली चीज़ें करके देख लीजिए, थोड़ा सा खर्चा होगा लेकिन परेशान होने में बड़ी सहूलत हो जाएगी, बड़ा आपको मज़ा आएगा। तीसरा जो इसका हल है, अच्छा ये हल मैं सीरियसली बता रहा हूँ, आपके बड़ा काम आएगा। वो ये कि जिस किताब से आपको परेशानी है, किचन में जाइए, पानी बॉयल कीजिए, उसमें उस किताब को डालिए और उसको उसमें उबलने दें। उबलने के बाद उसके जितने लिखे हुए लफ्ज़ हैं वो सारे के सारे रंग उनका उतर के उस पानी में आ जाएगा। उस पानी को आप पढ़ के फूंकते जाइए, पीते जाइए। कुछ और मज़ेदार करना चाहें तो उसको मैंगो मिल्क शेक में डाल लें, मैंगो डालिए, दूध डालिए, बनाना मिल्क शेक बना लीजिए, सुबह दोपहर शाम पिएँ। इंशाल्लाह ये जो सारे लफ्ज़ हैं इस किताब में लिखे हुए याद नहीं होंगे, मज़ा आएगा आपको मिल्क शेक का। और उसमें ये जो पड़ा हुआ पानी है ये थोड़ा सा डालना है। पढ़ाई से जान छूटेगी, किताब से जान छूटेगी, कागज़ से जान छूटेगी, उन लफ्ज़ों से जान छूटेगी, लेकिन याद रखिएगा एग्ज़ाम तो सर पे रहेगा, एग्ज़ाम से जान नहीं छूटेगी। सो देयर इज़ नो वे आउट कि जिसमें आपको कोई फ़रार का रास्ता, आप कहें मैं जंगलों में निकल जाऊं तो एग्ज़ाम तो तब भी देना पड़ेगा, दाखिला आपका गया हुआ है तो कवर तो सारा करना पड़ेगा। एक चौथा तरीका भी है, वो ये कि जब एग्ज़ाम के दिन थोड़े हों तो फिर सबसे ज़्यादा तो जो अपनी सेहत पे देनी चाहिए, अपने दिल पे देनी चाहिए, अपने सुकून पे देनी चाहिए। उन दिनों खाना वो खाइए जो आपको नींद आवर ना हो। लस्सी नहीं पीनी, जो दही की लस्सी बना के गरड़ करके पीते हैं वो नहीं पीनी। इसी तौर पे बहुत मीठा नहीं खाना, मीठा खाने से नींद ज़्यादा आती है और यानी नींद से ज़्यादा ऊँघ ज़्यादा आती है और आप वो फोकस नहीं कर पाते। इसी तौर पे बहुत ज़्यादा पेट भर कर नहीं खाना। और चौथी चीज़ आपके लिए ख़ास तौर पे वो ये कि तली हुई चीज़ें या जो मुख्तलिफ आप मंगवाते हैं ऑर्डर्स और आते हैं ना जी ये पांडे शरीफ, तो ये जितना जल्दी आता है अच्छा लगता है, मज़ा आता है, पर पढ़ने के लिए ये समय कातिल है, आपको पढ़ने नहीं देगा। पहले आप उसमें बिज़ी रहोगे, फिर जब आ जाएगा तो सेहत, अपनी तवज्जो, अपनी भूख रख के खाना। जहाँ पे बैठते हैं 1 आध घंटे बाद वहाँ से उठ जाया करें, थोड़ा टहलें, या लोग कहते हैं टहल कदमी, तो टहल कदमी नहीं है, चहल कदमी है, 40 कदम चलना रात को खाने से पहले, सुबह। इसी तौर पे इन दिनों आप बतौर ख़ास अपनी नमाज़ों पे फोकस कीजिए। मैंने ज़िंदगी में ये आज़माया, आप भी आज़मा के देखिए। अपनी यूँ समझें कि लर्निंग है ना ये, कि जब मुश्किल में हो और एग्ज़ाम सर पे आने वाले हों तो रोज़ाना आप ज़ोहर या मगरिब के साथ 2 नफल
ظہر اور مغرب، عشاء کے ساتھ میں نہیں کہہ رہا، ظہر اور مغرب کے ساتھ 2 نفل حاجت کے، صرف آپ نے اپنے دل کے ہاتھ باندھنے اللہ کے سامنے اور کہنا سر ماری گئی، رڑ گئی، ڈر گئی، میرے بس میں نہیں ہے، پلیز میری مدد کو آئیے اور میرے دماغ کو توانا کر دیجئے، کسی کا نام لینا تو ویسا لیجئے، میرے دماغ کو اس جیسا حافظہ دے دیجئے، اور جو میں پڑھوں میرے اندر نہ صرف وہ اترے بلکہ محفوظ رہے اور میری یاد کا حصہ بن جائے، اور جب میں نے ایگزام دینا ہو تو اس موقع پہ وہ سارے کا سارا مجھے یاد آئے۔ جو 5واں طریقہ ہے، اس کو بھی نوٹ کر لیجئے، وہ یہ کہ جتنے ایگزام آج تک میں نے دیکھے ہیں ہوتے، میٹرک، ایف ایس سی، بی اے، ایم اے، ایون سی ایس ایس، یہ 5 سال کے جو ایگزام ہوتے ہیں پچھلے گزشتہ بیتے ہوئے، ان کے پیپرز آپ کے پاس ہونے چاہیے۔ یہ ہر صورت میں جہاں سے ملتے ہیں، کوئی کتاب ملتی ہے، کسی دوست سے مدد لے لیں، کسی کے پاس ہوں ان سے لے لیں، چونکہ ہر چیپٹر میں سے جو سوال آنا ہوتا ہے، یا اس چیپٹر میں سے وہ سوال بڑا آئے گا یا چھوٹا آئے گا، آبجیکٹیو آئے گا یا سبجیکٹیو آئے گا، چونکہ چیپٹر اہم ہوتا ہے، چیپٹر مس نہیں ہوتا۔ تو کچھ چیپٹر ہیں وہ ہر ایگزام میں آتے ہیں، کچھ مس ہوتے جاتے ہیں، تو ان 5 سالوں کے ٹرینڈ سے، اٹس اے کل ٹرینڈ، تو اس ٹرینڈ سے آپ کو علم ہو جاتا ہے کہ کون سا چیپٹر اٹس ویری امپورٹنٹ، جو ہر ایگزام میں آیا ہوا، ایک دو چھٹا اگلے دفعہ پھر آیا، تو اس کا مطلب ہے مس اب بھی نہیں ہوگا، تو اس کے سوالوں کو یاد کرنے کی نسبت اس چیپٹر کو تھورولی پڑھ لیجئے، اس میں سے گزریے، آپ کی اس کو میمورائز کر لیجئے، اس کے جو شارٹ کوسچنز ہیں وہ بھی، اس کے جو لانگ کوسچنز ہیں وہ بھی، تو ہوپ فلی اس سے آپ کا بہت فائدہ ہوگا۔ تو 5 سال کے کوسچن یہ ٹیسٹ پیپر میں نہیں کہہ رہا، وہ جو ہوتے تھے ایک زمانے میں علمی والوں کے، یہ کوسچن پیپرز ہیں، ممکن ہے کچھ لوگوں نے یہ بھی چھاپ دیے ہوں اور ان کے بھی جوابات بھی ہوں، تو ان کو بطور خاص تیار کیجئے، اور ایک مہربانی یہ کیا کریں کہ جو تیار کر رہے ہوں اپنی دوستوں کو مت بتایا کریں، اپنی تیاری کو اپنے تک رکھا کریں۔ یہ تیاری آپ کا کھانا ہے، آپ کا لقمہ ہے، یہ آپ کی قوت ہے، یہ آپ کی انرجی ہے۔ دوسرے کو بتاؤ گے تو وہ آپ کو ڈرین کرے گا کہ اچھا یہ تم نے ایسے فضول میں یاد کر لیا، یہ تو کرنا نہیں تھا، وہ کرنا تھا۔ اچھا جو وہ بتائے گی وہ عام طور پہ فضول ہوتا ہے اور آپ کی توجہ ڈائیورٹ ہو جاتی ہے۔ اس لیے کسی چھٹی بات کو یاد نہیں رکھنا، ان 5 باتوں کو یاد رکھنا ہے۔ پہلی بات کیا تھی؟ چلے میں دہرا دیتا ہوں۔ پہلی بات یہ تھی کہ آپ نے فوکس کرنا ہے اور ان دنوں میں چیپٹروں کو بانٹ لینا ہے، اپنے کام کو بانٹ لینا، انشاءاللہ ہو جائے گا۔ دوسری چیز تو میں نے جو کیا تھا، تیسری میں آپ کے دلداری کے لیے کہا تھا کہ اس کا ملک شیک بنا لیجئے، تو دوسرا اور تیسرا کام نہیں کرنا۔ آپ کا پتہ بھی نہیں ہے نا جی، کہ بچے سیریس ہو گئے کہ سر نے کہا تھا تو اس کا ملک شیک بنا لیتے ہیں اور اس کے لیے کوئی بندہ رکھ لیتے ہیں، بندی، وہ پڑھتی رہے، آپ آنکھیں بند کر کے ہاتھ باندھ کے ہلتے رہیں کہ واہ جی واہ، پریشان ہونے میں مزہ آ رہا ہے۔ تیسرا اپنے کھانے کا خیال رکھنا ہے۔ چوتھا اپنے نمازوں کا بطور خاص خیال کرنا۔ دیکھیں روز اس دوران نہائیے، وضو کیجئے، نماز پڑھیے، آپ کا جسم، آپ کی روح وہ بھی ہلکی پھلکی ہوگی، اور پھر ساتھ ساتھ نفل ضرور پڑھتے جائیے۔ اور اللہ سے اگر کوئی مانگنا چاہتے ہیں کہ سر اتنے نمبر آ گئے تو میں آپ کی خوش کرنے کے لیے یہ منت مانگتی ہوں، تو یہ بھی کر سکتے ہیں۔ اس کا لوگوں کو فائدہ، تو آپ کا بلیو ہے تو یہ ضرور کر لیں، جس کا بلیو نہیں اس کو فائدہ نہیں ہوتا۔ اور آخری بات آپ کے کھانے کا، اپنی صحت کا، اپنے اٹھنے بیٹھنے کا، اپنی نیند کا، نہ تو ہر وقت سوتے رہیے اور نہ اپنی نیند کو اتنا کم کر دیجئے کہ ایگزام والے دن پھر آپ ایسے جگہ جگہ گرتے پھرو گے اور آپ سے پیپر نہیں دیا جائے گا۔ ایگزام سے ایک دن پہلے تو بالکل سکون کی نیند 8 گھنٹے کی لینی ہے، جو مرضی ہو جائے، تیاری اس سے پہلے آپ کو ہر صورت میں مکمل کر کے دہرا بھی لینی چاہیے۔ تو اے پیارے سننے والوں، بات تو ان کی تھی، آپ نے بھی سنی، اور چونکہ جتنے لوگ پاکستان میں ہوں یا باہر ہوں، ایگزام سے پہلے بڑے ہوں یا چھوٹے، سبھی اس مسئلے سے 2-4 ضرور ہوتے ہیں، تو آپ ان 5 حل میں سے 3 حل استعمال کر لیجئے، 2 رہنے دیجئے، وہ استعمال کے لیے نہیں ہے، وہ ذرا مزہ لینے کے لیے۔ اختر عباس کو اجازت دیجئے، السلام علیکم۔